एस्पाक एक्सीडेंट में कोताही पाई गई या कोई ऐसी चीज़ पाई गई कि उनमें रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ये कमेटी फिक्स करेगी, तो उसको एक करार वाक़या ही सज़ा दी जाएगी उस एविडेंस के बेस पे कि जहां हम समझेंगे कि किसी की नेग्लिजेंस हुई थी। इसका डायरेक्टली जो हमें अभी तक नज़र आया है कि रीवैम्प से ये कंस्ट्रक्शन एक्सीडेंट ये नहीं था, क्योंकि कंस्ट्रक्शन जो हो रही है वो डिफरेंट नेचर की है, उसमें स्ट्रक्चर इन्वॉल्व ही नहीं है, वो तो रीवैम्प है, खाली टाइलें और पेंट और ये चीज़ें और स्ट्रेंथन करने के लिए हो रही थी। शायद हमें इस वाक़या से एक चीज़ समझ लगी है कि ये बिल्डिंग वाक़या ही बहुत मुसीदा थी, नहीं तो छोटी सी धुआं, छोटी सी शॉर्ट सर्किटिंग से बिल्डिंगें इस तरह गिरती नहीं हैं। और मैं समझता हूँ कि हम इस वक्त एक और चीज़ करने वाले हैं, और ये अली रंधावा साहब से गुजारिश भी कर दी और ये आज कल में हो जाएगा कि जितनी बिल्डिंग है सर्विस हॉस्पिटल की, इसका पहले सेफ्टी चेक कराया जाए। अरे डॉक्टर साहब ये बता दें कि जिस तरह आपने खुद फरमाया कि इस इंसिडेंट के बाद आपको पता चला कि ये बहुत ज़्यादा बसीदा सी, तो ये तो पहले भी पता चलाया जा सकता है, ऐसी भी बेरमेंट होती है कि हमें पहले पता चल जाता है, तो क्या पहले ऐसा क्यों नहीं किया गया? देखें, 100% तो किसी बिल्डिंग के बारे में नहीं कहा जा सकता, लेकिन किसी हद तक कहा जा सकता है। जैसे हमें लेडी वेलिंगटन का पता चल गया कि ये वसीदा है और ये सेफ़ नहीं है, तो हमने उस पर इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे, हमने उसका रीवैम्प रोक के उसको ग्राउंड तक रेज कर रहे हैं, यानी कि बिल्कुल गिरा रहे हैं उसको। तो देखें एक चीज़ जी हाँ बताएं, इसमें जब भी कंस्ट्रक्शन काम शुरू होता है ना, तो उसकी सामने देख रहे हैं आपने, जी, जब भी काम शुरू होता है ना, उसकी स्ट्रक्चरल असेसमेंट करवाई जाती है। तो ये ऐसा नहीं है कि स्ट्रक्चरल असेसमेंट ना कराए, C&W ने स्ट्रक्चरल असेसमेंट कराई है, लेकिन इसके अंदर जो कैच है ना, वो कैच ये है कि जो धुआं निकला या जो ब्लास्ट की आवाज़ आई है, तो उसको डिटरमिन करेगी। इसीलिए डॉक्टर साहब ने कहा है कि CMIT की सरबराही में चीफ मिनिस्टर साहब के डायरेक्शंस पे एक इंक्वायरी कमेटी बनाई है, उसमें टेक्निकल इनपुट जो है वो एस्पाक से लीक जाएगी और वो इंडिपेंडेंटली है, क्योंकि ओवरऑल देखें ना SOPs होते हैं, C&W ने SOPs बनाए हुए हैं कि जिस भी बिल्डिंग को ना रिपेयर स्टार्ट करना है उसका स्ट्रक्चरल असेसमेंट से ही स्टार्ट होती है, और हर जगह ऐसे ही होता है। LDA भी करता है, C&W भी इसी तरह करता है, बगैर स्ट्रक्चरल असेसमेंट के नहीं होता। लेकिन बहरहाल अब CMIT इसके ऊपर डिटरमिन। देखिए इसमें मैं एक और चीज़ ऐड कर दूं। देखें, ये हमारा मुल्क है और आपको पता है कि हम बहुत सारे मुल्की और गैर मुल्की अनासर हमारे इधर बहुत एक्टिव रहते हैं, ग्रुप्स एक्टिव रहते हैं, वेरियस रीजंस की वजह से, वेस्टेड इंटरेस्ट की वजह से उनको नहीं परवाह होती ये हॉस्पिटल है। वो भी आंसर हम ज़रूर देखेंगे कि किसी की जानबूझ के किसी ने ऐसा किया हो, ताकि हमारे जो हम हॉस्पिटल्स की रीवैम्प कर रहे हैं उसको एक डाउट में डाला। रीवैम्पिंग के दौरान ये जो पिलर है ये कोलैप्स हुआ है, फिर उसके बाद ये भी कहा यह जा रहा है कुछ अनासर से कि शॉर्ट सर्किट भी एक इंटेंशनली किया गया है। तो मुझे बताएं कि ये इंटेंशनली किया गया, ये रेनोवेशन के दौरान पिलर्स कोलैप्स हुआ जिसकी वजह से फिर ये सारा मामला हुआ। देखें, ये इसी के लिए इसीलिए देखें, मैं कुछ भी कहूँगा वो बिल्कुल प्रीमैच्योर होगा। शकूक और शुबहात बेइंतहा मौजूद हैं, नो डाउट, ये कोई नॉर्मल चीज़ नहीं है, ये बहुत बड़ा सानिया है। लेकिन मैं आपको ये श्योर करता हूँ कि 3 दिन में आपके तमाम सवालों के जवाब हम यहीं खड़े होकर दे रहे होंगे, और वो कमेटी को जो लीड कर रही है CMIT, जो इंडिपेंडेंट बॉडी है, वो हर फैक्ट सामने लाएगी। उस वक्त तक हमने यहाँ पे रीवैम्प को रोक दिया है फ़िलहाल सर्विसेज में, ताकि इसकी बेस तक पहुँचा जाए। CCTVs की फुटेज देखी जाए, कौन इन्वॉल्व हो सकता है, अगर कोई इन्वॉल्व है उसका क्या मकसद था, अगर कोई वैसे अननेचुरल या नेचुरल एक्सीडेंट हुआ है तो उसकी बुनियाद पे जाया जाए, क्या रीवैम्प का कोई उससे ताल्लुक है, नहीं है। ये तमाम वो सवालात हैं जो प्रीमैच्योर होगा हम कोई उस पर कंक्लूजन करें। अच्छा सर, हम चाहेंगे कि ये बताइए, इंचार्ज है शाहिद, उसने ये कंफर्म किया कि 4 जख्मी वो लेकर गए हैं और यहाँ पर डिस्कस भी होती रही है। पहले उन्होंने ऑन कैमरा कहा है, उसके बाद ये कहा जा रहा है कि जख्मी कोई देखें हमें कोई, बिलीव मी, मैं आपको कसम खा के कह रहा हूँ, मैं या कमिश्नर साहब, DC साहबा और या मैडम हमारी प्रिंसिपल साहबा MS साहब खड़े हैं, हमें कोई ज़रूरत नहीं है छुपाने की, देयर इज़ नो नीड, ये चीज़ें छुपेंगी नहीं। देखें, मुझे भी यही कहा शाहिद साहब ने, मैंने खुद डायरेक्टली उनसे बात की कोई आधा घंटा पहले, उन्होंने कहा कि मुझे किसी ने कहा है कि 3 मजदूर मामूली ज़ख्मी थे और उनको ट्रीटमेंट के लिए गए हैं जी। तो उनको मैंने कहा जी उनका हलूज अरबा उनका बता दें। फिर मैंने मैडम को कहा, MS साहब को, कि आप एमरजेंसी में गए हैं तो उधर चेक करें कौन गए हैं जी, कोई नहीं मिला।
کوئی ایسی بات نہیں، لیکن اگر کوئی ایسا ہے تو میں آپ کے ذریعے کہہ رہا ہوں وہ سامنے آ جائے گا، اس میں چھپانے کی تو ضرورت نہیں، ہمیں ان کا علاج کرنا چاہیے اگر کوئی خدا نہ خواستہ ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا 4.5 ارب جو ہے سروس اسپتال کو دیا ہے اور سرکاری وسائل کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا جا رہا ہے، یہاں پہ جتنے اے سی اور جتنی چیزیں تھیں رات کے وقت وہ باہر گاڑیاں جاتی ہیں، سرکاری وسائل کا بے دریغ استعمال یہاں پر ہو رہا ہے، اس حوالے سے آپ نے کیا کیا؟ اور اے ایم ایس ایڈمن کو گاڑی دی گئی ہے، پیٹرول جو ہے 1,75,000 روپے کا یہ یوز کر رہے ہیں، ایم ایس جو ہے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کر رہا ہے، تو کیا جو سیکٹری ہیلتھ ہے یا منسٹر ہے تب جانتا ہے جب یہ چیزیں سب ہو جاتی ہیں؟ بہت شکریہ، آپ نے بھی ابھی یہ چیزیں مجھے کہی ہیں، اس سے پہلے آپ مجھے روز ملتے ہیں نہیں کہا، میں ویسے کہتا آ رہا ہوں یہ بہت سیریس ایلیگیشنز ہیں اور میں انہیں ایلیگیشنز ہی کہوں گا جب تک پروو نہیں ہوتی، ٹھیک۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری انکوائری کمیٹی بن رہی ہے اس کے ٹی او آرز میں راجہ صاحب یہ بھی لکھیں گے ہم کہ جو یہ الزامات ہیں ان کو ویریفائی ہوں گے جی، اور یہ ٹی او آرز میں ٹاپ پہ لکھیں گے۔ جب اس کی وجوہات میں جائیں گے تو یہ چیزیں بھی آئیں گی، لیکن اس کے علاوہ بھی ہم ٹی او آرز میں یہ لکھیں گے کہ اگر یہاں کوئی کرپشن کا ایلیمنٹ ہے، چاہے اس سے ریلیٹڈ ہے یا نہیں ریلیٹڈ، یا اے سیز باہر جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے، یا گاڑیاں باہر جا رہی ہیں، بے دریغ استعمال ہو رہا ہے وسائل کا، اس کا ہم ساتھ فیصلہ کیا ہے، ہم آڈٹ بھی کرا رہے ہیں، اس کا تھرڈ پارٹی آڈٹ، فائنینشیل آڈٹ بھی کرا رہے ہیں، جو اس ایکسیڈنٹ سے تعلق نہیں ہے، جو اس کی ری ویمپ کے پیسوں سے تعلق ہے کہ کیا ہر پیسہ جو ہے وہ اس ضابطے جو ہمارا پرسکرائبڈ ہے اس کے مطابق خرچ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، اگر نہیں ہو رہا تو ظاہر ہے ہمیں اس پہ ایکشن لینا ہے۔ تھینک یو سر، تھینک یو۔ جی یہ بتائیے گا کہ یہاں پر آکسیجن کا سسٹم لگا ہوا تھا، اس واقعے کے بعد سے اس کو بند کر دیا گیا جی، تو یہ بتا دیجیے کہ اب کب تک سٹارٹ ہو جائے گا، کیونکہ لوگوں نے آگے جی میں نے بتا دی، دیکھیں آکسیجن کا سلسلہ یہ ہے کہ ایک پلانٹ نہیں ہے یہاں پہ اور بھی پلانٹ ہیں بیک اپ کے لیے، ان کو سوئچ کر دیا گیا ہے، اس کو بند کر دیا گیا ہے، اس ایریے کو ہم کارڈن آف کرنے جا رہے ہیں، اس کے بعد یہاں پہ کرینز آ رہی ہیں، ایکسکیویٹرز آ رہے ہیں، تاکہ ہم نے ٹارگٹ دیا ہے 6 گھنٹے کا 1122 کو کہ اس کو کلیئر کر دیں۔ سب سے پہلی ترجیح ہے کہ خدا نہ خواستہ کوئی جانور یا انسان تو نہیں اس میں ٹریپڈ، جو نہیں ہمیں ابھی تک کوئی شواہد ملے، لیکن ایکسکیویشن کے بعد آنکھوں دیکھا حال 100% بتایا جا سکتا ہے، ہم قسم نہیں ابھی کھا سکتے، میں 95% یہ کہہ رہا ہوں کوئی نہیں ہے، ہماری ایکوپمنٹ بتا رہی ہے کوئی ہیومن ایکٹیویٹی نہیں ہے، کوئی اینیمل ایکٹیویٹی اس ملبے کے نیچے نہیں ہے، لیکن جب تک میں سمجھتا ہوں ایکسکیویشن نہیں ہوتی، جو ہم نے 6 گھنٹے کا ٹارگٹ دیا ہے 1122 کو، ابھی اس کے ودن ہاف این آور یہ شروع ہو جائے گی ایکسکیویشن۔ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ یہ بتا دیجیے گا کہ جس طرح بلڈنگ گری ہے آپ نے بھی دیکھی اور آپ نے فرمایا بھی ہے، کوئی بلاسٹ کے شواہد میں موجود ہے، کوئی ملک دشمن عناصر بھی ہو سکتا ہے؟ میں نے آپ سے پہلے کہا کہ ہو سکتا ہے، بالکل یہ پاکستان میں کیا دنیا میں ہر جگہ یہ شبہ موجود ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی اس طرح کی درندگی ہوئی ہے تو وہ بھی انکوائری کمیٹی کے ذریعے CCTV رات کو کون آیا تھا۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو بھائی جان، شراز صاحب، تھینک یو سر، تھینک یو سر،